बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 23 जून 2025 सोमवार का दिन। नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो अब पूरी दुनिया की नजरें ईरान के रद्द अमल पर है कि ईरान किस तरह से रिस्पॉन्ड करता है, और एक तरफ ईरान पर नजरें है तो वहीं दूसरी जानिब खित्ते के अहम तरीन ममालिक हाई अलर्ट पे है। तकरीबन पूरे का पूरा रीजन जो है वो इस वक्त हर तरह की पॉसिबिलिटी के लिए तैयार हो रहा है कि ईरान के रिस्पॉन्स के बाद जो जंग छिड़ेगी उसमें क्या करना है। अब इस सब में अमेरिका और इसराइल के हवाले से जो स्टेटमेंट सामने आ रही है वो इंतहाई तशवीशनाक है, क्योंकि यूं लग रहा है कि अमेरिका और इसराइल का ईरान को लेकर एजेंडा अनफिनिश्ड है। यानी अमेरिका ने जो स्ट्राइक की वो स्ट्राइक अब सिर्फ काफ़ी नहीं है, क्योंकि एक तरफ तो अब ये खबरें आ रही हैं कि ईरान का जो इंतहाई अफज़ोदा यूरेनियम था वो उन 3 मकामात पर था ही नहीं। अगर वो वहां पर नहीं था तो अब कहाँ पर है, और ईरान की असल न्यूक्लियर साइट कौन सी है, और क्या उस पर भी स्ट्राइक करने की जरूरत है। लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप जो है उसने पहली मर्तबा ईरान में रिजीम चेंज की ख्वाहिश का इजहार कर दिया है, और इस सब के अंदर 2-3 चीजें हैं। देखिए, अमेरिका और इसराइल इस वक्त क्या ईरान में रिजीम चेंज चाहते हैं? इसराइल की तरफ से तो डायरेक्टली ईरान के सुप्रीम लीडर के असैसिनेशन की बातें कर दी गई, स्टेटमेंट्स आ चुकी हैं, और अब इस सब में जो ट्रंप की स्टेटमेंट है वो खतरनाक है और वो एक खतरे की घंटी बजा रही है, और इनडायरेक्टली ये बेसिकली ईरान को एक मैसेज भी है कि अब इस जंग को ख़त्म करो, हमें जवाब ना देना, वरना फिर इस ऑप्शन की तरफ भी हम जा सकते हैं जो कि सुप्रीम लीडर के हवाले से इंतहाई कदम हो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये नाज़रीन इकराम के ईरानियन ऑफिशियल्स ने रॉयटर्स को बताया है कि अगर हमें 2 ऑप्शंस आप देते हैं, एक है कि यूरेनियम एनरिचमेंट है कि हम अपने यूरेनियम की अफजोदगी जारी रखें, और दूसरा है कि हम जंग करें, तवील मुद्दती जंग। तो हम इन दोनों ऑप्शंस में से जंग को चूज करेंगे। हम इस बारे में बहुत क्लियर, इस बारे में हमें कोई दूसरी इसमें राय नहीं है। अब एक तरफ ईरान की ये स्टेटमेंट है तो वहीं दूसरी जानब आपको पता है कि यूके भी ये स्टेटमेंट दे चुका है कि अगर अमेरिका के इंटरेस्ट पे हमला होता है तो जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी का आर्टिकल 5 है वो इन्वोक हो जाएगा, जिसके जरिए नाटो बनी, और नाटो का आर्टिकल 5 है जो कहता है कि एक पे अटैक सब पे अटैक, और फिर ये जंग जो है इसमें सिर्फ अमेरिका, इसराइल और ईरान नहीं होंगे बल्कि तमाम तर नाटो ममालिक शामिल हो जाएंगे। और इसमें अब अल जजीरा जो है उसे बताया अमेरिकी ऑफिशियल्स ने कि उनके पास खबर है कि जी इराक और सीरिया के अंदर अमेरिका के इंटरेस्ट और अमेरिका के बेसिस पर ईरान की प्रॉक्सीज हमला कर सकती हैं, ईरान डायरेक्ट हमला नहीं करेगा। अब 2 चीज़ें हुई हैं, एक तो बरतानवी और अमरीकी वज़राए ख़ारजा की गुफ्तगू हुई है, इसके साथ ही साथ जो बरतानवी वज़ीर आज़म है उसने भी डोनाल्ड ट्रंप के साथ टेलीफोनिक रब्ता किया, और इस वक्त ये अपनी पॉलिसी बना रहे हैं, इफ्स एंड बट्स पे जा रहे हैं कि ये ईरान ने किया तो हम क्या करेंगे, ईरान ने ये किया तो क्या करेंगे, और अपनी सारी पॉलिसी जो है उसे शेप किया जा रहा है। और ईरान के मुमकिन हमले के ऊपर एक तरफ नजरें है सारी, तो वहीं दूसरी जानिब जो ईरान के वजीर खारजा का रूस का दौरा है उस पर नजरें हैं कि उसके अंदर से क्या निकलता है, और ईरान की खामोशी क्या किसी बहुत बड़े तूफान का पेश खेमा है। इस हवाले से भी सांसें जो है वो पुली हुई हैं, अटकी हुई हैं, और इस वक्त बड़ा ही जिसे आप कहते हैं ना कि मैच फंसा हुआ है। अब इस सब में ईरान जो है उसके ऊपर रात गए, इसराइल ने मजीद स्ट्राइक्स भी की, और इसराइल की एयरफोर्स ने कहा कि हमने मुतअद्दिद जो ईरान के अंदर मिलिट्री साइट्स हैं उन्हें निशाना बनाया है, और सरफेस टू एयर मिसाइल जो है वो इन्होंने दागे है। फिर ये कहते हैं कि 20 जेट्स जो हैं हमारे इसराइली एयरफोर्स के वो गए और ईरान के अंदर जाकर उन्होंने जो टारगेट्स हैं वो अचीव करने की कोशिश की। और दो ईरानी मीडिया ने ये बताया है कि इसराइल के बेशतर जो टारगेट्स हैं जो अटैक्स है उन्हें इंटरसेप्ट भी किया गया, और ईरान के स्टेट टेलीविजन ने ये बताया है कि ईरान के एयर डिफेंस सिस्टम ने इसराइल का जो हमस 900 ड्रोन है, बहुत इंपॉर्टेंट ये ड्रोन होता है, इसे भी शूट डाउन किया है। तो देखें, एक चीज़ आप समझ लें कि ईरान जो है उसने भी अपने हमले नहीं रोके, और इसराइल जो है वो भी अब कार्रवाइयाँ कर रहा है, और वैसे भी अब कार्रवाइयों की ज़रूरत पड़ेगी। कार्रवाइयों की ज़रूरत इसलिए भी पड़ेगी क्योंकि अब जो कन्फ्यूजन है वो बढ़ती जा रही है। और अब तो मैं आपको ये भी बता दूँ कि न्यूयॉर्क टाइम्स को सीनियर अमरीकी ऑफिशियल्स ने एक एतराफ़ किया है कि हमें पता ही नहीं है कि ईरान का असल अफजोदा यूरेनियम है कि नर, और स्टॉक पाइल ऑफ नियर बॉम्ब ग्रेड यूरेनियम, यानी जो बॉम्ब बनाने के लिए यूरेनियम की निचमत होती है उसके बिल्कुल करीब पहुंचने वाला स्टॉक पाइल कंपनी, हमें पता ही नहीं था, हमने स्ट्राइक कर दी। यानी आप स्ट्राइक की कामयाबी की बात भी कर रहे हो और साथ आप ये एतराफ़ भी कर रहे हो, उस पर मैं आता हूँ। लेकिन पहले आप चीज़ों को समझे। एक तरफ नाज़रीन कराम सबसे अहम तरीन चीज़ ये है कि एक्स मुसाद का चीफ है, और टाइम्स ऑफ इसराइल के मुताबिक इसने कहा है कि जी इट इज़ टाइम कि हम ईरान के अंदर रिजीम चेंज करें, और हमें खोमेनी जो है उन्हें एलिमिनेट करना पड़ेगा। ये बेसिकली यूसी कोहन है, और इसने अब ये कहा है कि आई वुड रिकमेंड टू द पीएम एंड टू द एनलाइटेंड वर्ल्ड, मैं अपने वज़ीर आज़म और पूरी दुनिया जो है उसे ये मशवरा दूंगा कि ये जो फिनोमिनल अपॉर्चुनिटी हमारे पास आ चुकी है कि हम मुकम्मल जो रिजीम का फॉल है उसे इंश्योर करें।
اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم یہ چانس مس نہیں کر سکتے، یہ ہمارے پاس اپرچونٹی آ چکی ہے اور اس وقت انٹیلیجنس جو ہے وہ ہمارے پاس ہے اور ہم ایران کے سپریم لیڈر کو ایلیمینیٹ کریں۔ اب ایک طرف اس نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے تو وہیں دوسری جانب ڈونلڈ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ الارمنگ ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے کہ اٹس ناٹ پولیٹیکلی کریکٹ ٹو یوز دا ٹرم ریجیم چینج۔ ویسے تو یہ سیاسی طور پر نہیں ہوتی بات کہ ریجیم چینج ہونی چاہیے، بٹ اف the current Iranian regime is unable to make Iran great again, why wouldn't there be a regime change؟ آپ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ویسے تو ریجیم چینج کی ٹرم نہیں استعمال ہونی چاہیے، لیکن ٹرمپ کا نعرہ ہے نا میک امریکہ گریٹ اگین، تو ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ایرانین رجیم اگر موجودہ میک ایران گریٹ اگین کے اوپر کام نہیں کرتی، یعنی ویسٹ کے ساتھ مل نہیں جاتی اور سرنڈر نہیں کرتے اور جنگ جو ہے وہ ختم نہیں اب کرتے اور ایران کے اوپر ہونے والے اٹیکس کے بعد خاموش نہیں ہوتے، انڈائریکٹلی یہی مطلب ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا، تو پھر ریجیم چینج کیوں نہیں ہوگی یہ بتائیں۔ اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو بات ہے یہ خطرناک ہے، اسے آپ کنیکٹ کر لیں جو ایکس موساد کے چیف نے پوری دنیا کو یعنی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو، ویسٹ کو اور اسرائیل کے پرائم منسٹر کو کہا ہے کہ دس از دا چانس آپ ایران کے سپریم لیڈر کو ایلیمینیٹ کریں۔ اب یہ جو چیز ہے یہ خطرناک ہے اور یہ معاملات کو ایون سنگین سے سنگین تر بناتی ہے۔ اب ایک طرف یہ سب کچھ ہے تو وہیں دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سینئر جو امریکن آفیشلز ہیں انہوں نے نیو یارک ٹائمز کو یہ بتایا کہ ہمیں آئیڈیا نہیں ہے اور امریکہ انشور تھا کہ ایران کی سٹاک پائل ہے کدھر، جو نیئر بومب گریڈ دیکھیں یورینیم کی نا انویچمنٹ ہوتی ہے اور جو جتنی زیادہ ہوتی ہے وہ ایک سرٹن لیول پہ جاتی ہے تو وہ پھر نیوکلیئر بومب کی طرف مرتے ہیں، اور اس حوالے سے کہا ہے کہ ہمیں تو سٹاک کا پتہ نہیں تھا کدھر ہے، اور ویسے بھی اب ریڈیشن کا نہ ہونا اس جانب ایک بہت کلیئر انڈیکیشن ہے کہ بھائی اس طریقے کا نقصان جو بتایا جا رہا ہے وہ نقصان تو نہیں ہے۔ اب یہاں پر امپورٹنٹ چیز یہ ہے ناظرین اکرام کہ ایک تو انہوں نے پہلے یہ کہا ٹرمپ نے کہا اپنی گولز اچیو کر لی ہے، لیکن اب نیتن یاہو کہتا ہے کہ اسرائیل از ویری کلوز ٹو ریچنگ گولز ان ایران، یعنی ہم بہت قریب ہے ایران کے اندر اپنی گولز کے وصول میں، یعنی آپ کی گولز کا وصول ابھی مکمل نہیں ہوا۔ پھر نیتن یاہو نے ایک اور سٹیٹمنٹ دی اور نیتن یاہو نے یہ کہا کہ جی ہمارے پاس بہت انٹرسٹنگ انٹیلیجنس ہے کہ اس وقت ایران کی جو 60% انریچڈ یورینیم ہے جو 400 کلو گرام کا ذخیرہ ہے جو بوم بنانے کے بالکل قریب ایران پہنچ چکا ہے، وہ اس وقت کہاں پر ہے؟ ہمارے پاس اس حوالے سے انٹیلیجنس ہے۔ بھیا آپ نے تو پہلے امریکہ کو کہا تھا فوردو میں ہے، فوردو کو جاکوتو کو امریکہ نے پورا آپریشن کر کے ٹرمپ نے اناؤنسمنٹ کر دی، سب کچھ کر دیا کہ ایران کا نیوکلیئر پروگرام ڈسمینٹل۔ اچھا اب اسی لیے ریجیم چینج کی ضرورت پڑ رہی ہے اور ریجیم چینج کی بات ہو رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ریجیم چینج کا جو اشارہ دیا ہے اور یہ نظام حکومت کس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ بدلنا چاہتا ہے، دیٹ از مور امپورٹنٹ۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ جی کیوں نہیں ہوگی ریجیم چینج اگر ایرانین ریجیم جو ہے وہ چیزیں درست نہیں کرتی۔ درست کا مطلب ان کا ہمارے حساب سے درست کیوں نہیں کرتی۔ اب یہ جو صورتحال ہے یہ خطرناک ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ کیا اب امریکہ اور اسرائیل مل کر ایران کا جو اصل ایٹمی پلانٹ ہے جہاں پر اصل سٹاک ہے ہائیلی انریچڈ یورینیم کا، انتہائی افزودہ یورینیم کا، اس پر کیا دوبارہ حملہ کریں گے؟ اور کیا اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم جو ریجیم چینج کی بات ہو رہی ہے وہ ریجیم چینج کس طرح سے کی جائے گی؟ ریجیم چینج کس طرح سے ہوگی؟ عوام تو وہاں پر نکلی ہے سڑکوں پر، لیکن امریکہ کے خلاف نکلی ہے، ایرانین پریزیڈنٹ ان کے درمیان آیا، although الجزیرہ نے رپورٹ کیا ہے کہ یو ایس میں پروٹیسٹ ہوئے، اینٹی وار پروٹیسٹ۔ تو ایک چیز ہے کہ اس وقت ریجیم چینج پھر بزورے بازو کرنے کی بات ہی ہو رہی ہوگی، جیسے کہ موساد چیف نے کہا کہ جی ایران کے سپریم لیڈر کو اسیسینیٹ کر دیا جائے، یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ اس سے پہلے اسرائیل کا وزیر دفاع کہہ چکا ہے کہ اب ایران کے سپریم لیڈر کو زندہ رہنے کا جینے کا حق کوئی نہیں ہے۔ اب یہ جو اشارے مل رہے ہیں اس سے ایک چیز سمجھ آتی ہے کہ ایک تو ان کا جو ایجنڈا تھا وہ انفنشڈ ہے، یعنی جو نقصان پہنچانا تھا ایران کو وہ بھی اس طریقے سے نہیں پہنچانے میں کامیاب ہوئے جو ڈونلڈ ٹرمپ اناؤنسمنٹس کر رہا ہے، اور اس حوالے سے انٹرنیشنل میڈیا بول چکا ہے، اور ایون بی بی سی نے کہا ہے نا، پچھلے بلاگ میں ذکر کر چکا ہوں، بی بی سی نے کہا ہے کہ جی جو بریفنگ تھی سیکرٹری ڈیفنس اور جوائنٹ چیف آف سٹاف کی، اس میں دعوے زیادہ تھے اور ثبوت کم تھے۔ بات ہی ختم۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔